حسن ویرے جیو میں دو آسوں اونیوں جیو جیو جے من چنگے یوں یارا گھر رکھیاں دے ودھایوں جگ میڑو جیو میڑو تریسان اے یارا نور شاہ جو گتین میں ورسیو جل پھل جل پھل میار مولانا حاضر امام پہ صلوات پڑھو دیندارو اللہ. ہمارے مذہب کی ہر ایک چیز سے ہمیں واقف ہونا چاہیے اور یہ کام مشنریوں کا ہے کیونکہ مشنری جو ہیں وہ ایک قسم کے گرو ہیں. حضرت امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے فرمایا کہ مشنری ہیں وہ میری طرف سے دائی ہیں، میرے سفیر ہیں جو جماعتوں کو بوجھ کر. امام فرماتے ہیں کہ تم ان کی واعظوں کو دھیان سے سنو. تو دیندارو میں بار بار اپنی واعظوں میں آج کئی برسوں سے کہتا رہا ہوں ہر جگہ کہ دیندارو ہمارا جو مذہب ہے وہ سچا اسلام مذہب ہے. ہم مسلمان ہیں اور سب سے اچھے مسلمان ہیں. ہمارے مذہب کی کوئی چیز ایسی نہیں کہ جو ہم نے ہندوؤں سے ادھار لی ہوئے یا ہم نے ہندوؤں میں سے یا ہندو مذہب میں سے نقل کی ہے. ہمارے مذہب کی ہر ریت، ہر رسم، ہر رواج در ایک بابت ہمیں اماموں نے اور ہمارے پیروں نے ہمیں سکھائی ہے. میں آپ کو اس صدر دن کا چوگڑیا سنا رہا تھا 2-3-5. بھائی تینی ویریں جی امیدوں آسوں سنیے جیو جیو جے من چندیوں. اے بھائیوں، ان ویریں جی، ان بھائیوں کی تمام آسیں اور امیدیں پوری ہوئیں اور وہ لوگ جیو جیو یعنی آباد رہو، سکھی رہو، سلامت رہو کہ جس من کے اندر چاندنی ہے. چاندنی یعنی چاند کی روشنی کی طرح، مطلب کہ جس کے من میں امام کے نور کی جوت جگی ہے. ان بھائیوں کو صدر دین دعا کرتے ہیں کہ وہ نصیب دار ہیں، ان کی تمام آسوں، تمام امیدوں پوری ہوئیں کہ جن کے دلوں میں حضر امام کی جوت ہے. گھر رکھین دے ودھائیوں، جو مومن ہیں ان کے گھر آباد ہیں، ان کے گھر میں ودھائیوں ہیں، ان کے گھروں میں مبارکبادیاں ہیں. اور جگ میڑو، ساری دنیا ملو، دنیا بھر کے مومن آپس میں ملو اور 33 کروڑ کو بھی ملو. یہ 33 کروڑ ہمارے مذہب میں ہمارے گنانوں کے اندر بہت جگہ آیا ہے. 33 کروڑ کیا ہے؟ فرشتے. مومنوں اس ایٹماسفیئر میں، ساری دنیا کے اندر آپ دیکھتے ہو آسمان کے اوپر پنچھی اڑتے رہتے ہیں، لیکن آپ نہیں دیکھتے کہ کروڑوں نہیں، ابجوں نہیں، لیکن ابجوں حساب بگڑ کے جیو جنتو بیکٹیریاز وغیرہ ہوا میں گھومتے رہتے ہیں. ہم جب بولتے ہیں تو ہمارے منہ میں سے بیکٹیریاز نکلتے ہیں. دنیا کے اندر بے حساب گندگی پڑی ہوئی ہے. ان تمام گندی چیزوں میں سے بیکٹیریا باہر نکلتے ہیں.
ये तमाम बैक्टीरिया जो हैं ये एटमॉस्फेयर में घूमते हैं। इन बैक्टीरिया में जीव जंतुओं के अंदर हजारों किस्म की बीमारियां हैं और ये हजारों किस्म की बीमारियां लोगों को लागू पड़ती हैं। इन इविल स्पिरिट्स को ये किस्म की बदियां हैं, ये किस्म की बलाएं हैं जो एटमॉस्फेयर में घूमती हैं। इसी तरह से लाखों करोड़ों रूहानियां कि जो रूहानियां इस दुनिया से गुजर चुकी हैं और उनकी गति नहीं हुई, या वो बहुत लो क्लास की रूहानियां थी और कोई कारणसर मौला ने उनको ना तो वापस दुनिया के अंदर भेजा और ना उनको कोई ऊपर जाने की रजा मिली, तो वो लो किस्म की रूहानियां एक सजा और पनिशमेंट के तौर पे इस एटमॉस्फेयर में घूमती है और वो भटकते रहते हैं। कोई उनका रहठान नहीं, कोई उनका मुकाम नहीं। पहला आदमी वो है कि जिन्होंने मुर्शिद की, हजर इमाम की, जमाने के इमाम की बैयत करके तोड़ डाली। दूसरे जिन्होंने माता पिता को दुख दिया। तीसरे वो जिन्होंने आपघात किया। चौथे वो जिन्होंने गुरु मुर्शिद को दुख दिया। पांचवें वो कि जिन्होंने किसी बेगुनाह के ऊपर आरोप लगा के उसको बर्बाद किया। और छठा वो कि जिसने किसी स्त्री की इज्जत लूटी। दीनदारों, ये वो अजीम गुनाह है जो हमें बर्बाद करते हैं। ऐसे लोग जब गुजर जाते हैं तो उनकी रूहानियां अवगतिया जीव के तौर पे इस एटमॉस्फेयर में घूमती रहती हैं। तो इस तरह की बहुत सी रूहानियां, बहुत से जर्म्स, बैक्टीरिया, बीमारियां फैलाने वाली चीजें, ऐसी बेहिसाब आफतें बलाएं घूम रही हैं। इन आफतों बलाओं में से कौन बचा सकता है? खुदा के सिवा कोई नहीं। जो इमाम के प्यार करने वाले हैं, इमाम की छतर छाया में रहते हैं। इमाम की छतर छाया में हजरत इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं, मेरा मोमन जब रात को सोता है मुझे याद करके सोता है। जब वो मुझे याद करके सोता है तो मैं सारी रात उसके पलंग का पहरा करता हूँ, चौकी करता हूँ। जब मुझको याद करके सोता है, ये ऐसा है कि एक बच्चा अपनी माँ की गोद में सो रहा है। इमाम फरमाया मैं सारी रात उसके पलंग की चौकी करता हूँ कि कोई भला आफत उस पे ना आए। ऐसे आदमी को कोई खराब ना नहीं आएगा, ऐसे आदमी के नजदीक कोई खराब रूहानी नहीं आएगी। जिंदारो, हम इस्माइली लोग बिल्कुल नियारे लोग हैं। जब भी दिन शुरू होता है तो हम इबादत करते हैं, सुबह की बंदगी और दुआ पढ़ते हैं, तस्बीहां निकालते हैं, जिक्र करते हैं, दुआएं मांगते हैं। जब ही रात शुरू होती है तो हम फिर भी ऐसा ही करते हैं, तस्बीहां निकालते हैं, दुआ पढ़ते हैं, दुआएं मांगते हैं, शुक्राना अदा करते हैं। जब ही वीक शुरू होता है तो हम और भी ज्यादा दुआएं मांगते हैं, इबादत करते हैं, तस्बीहां निकालते हैं। जब ही महीना शुरू होता है तो हम चंद्र की रात को और भी ज्यादा खुशियां करते हैं, नियाज पीते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, और भी ज्यादा इबादत करते हैं, मजलिस बनाते हैं, तस्बीहां निकालते हैं, दुआएं मांगते हैं और मौला का शुक्राना अदा करते हैं। जब ही एक नवा बरस शुरू होता है तो नौरोज के दिन हम और भी बड़ी खुशी मनाते हैं। यानी हर नया टाइम जब पीरियड शुरू होता है, दिन शुरू होता है तो इबादत करते हैं, रात शुरू होती है तो इबादत करते हैं, महीना शुरू होता है, हफ्ता शुरू होता है, बरस शुरू होता है तो हम इबादत करते हैं। जिंदारो, हम इस्माइली दुनिया के अंदर एक ऐसी कौम है कि जो डगले पगले इबादत बंदगी में मौला के जिक्र और कांटेक्ट में रहते हैं। हमें अल्लाह के उस ग्रेट नबी ने सिखाया कि कभी कोई भी काम करना चाहो तो हर एक काम की शुरुआत में तुम अपने मन के अंदर या अपनी जबान से आहिस्ता से कहो बिस्मिल्लाह, कि मैं अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ।
जब वो काम पूरा हो जाए तो कहो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अपना काम पूरा कर चुका। खाना खाने बैठो तो बिस्मिल्लाह कहो, नहाने जाओ तो बिस्मिल्लाह कहो, नहा के बाहर निकलो, कपड़े वगैरह पहन के तैयार हो जाओ तो कहो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे मौला ने मुझे नहलाया धुलाया, मेरा बदन पाक साफ किया और अब मुझे अच्छे कपड़े पहनाए। या मौला तेरा शुक्राना। दुनिया के अंदर करोड़ों ऐसे आदमी हैं कि जिनको अपना तन ढांकने के लिए एक कपड़ा भी नसीब नहीं। या मौला तूने मुझे कपड़े दिए, तेरा शुक्र गुजार हूँ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब भी तुम को खुदा ताला कोई ऐसी तुम्हारी उम्मीद पूरी कर देवे और तो तुम्हारे काम हो जावे, सक्सेस हो जावे, या तो तुम्हें कोई खुशी की खबर मिले तो उस वक्त कहो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जब तुम अपने बच्चे को, अपने भाई बहन को जो मिलो, जिससे तुम प्यार मोहब्बत करते हो और उसको तुम गले लगाते हो, तो उसको देख के तुम खुश होते हो, तो उस वक्त कहो सुभान अल्लाह। इसी तरह से जब तुम किसी के साथ बात करो और फ्यूचर के लिए कोई वादा करो कि मैं घर से जाता हूँ, हमारी ये आदत, हमारी ये प्रणाली का है दिलदारों, और अगर आपके घर में नहीं तो अपने घरों के अंदर बनाओ, क्योंकि हमारी जिंदगी, हमारा जीवन हमारे मजहब के नीचे चलता है, हमारे मजहब के पीछे चलता है, हमारे मजहब के बताए हुए रास्ते पे चलता है। हम अपने मजहब की हर बात को अपने जीवन में उतारते हैं और हम अपने जीवन की हर बात को मजहब के साथ लगाते हैं। जब भी घर से निकलो, अपनी माँ को, अपनी बीवी को जरूर कहो अम्मा, या घरवाली को जिस तरह पुकारते हो कहो मैं जाता हूँ, मैं काम पर जाता हूँ, मैं दुकान पे जाता हूँ, जहाँ भी कहीं घूमने जाना है कहो मैं घूमने जाता हूँ। हर आदमी अपने घर के अंदर, बच्चा होवे, बुढ़ा होवे, हस्बैंड होवे, माँ होवे के बीवी होवे, अपने घर के अंदर इस बात को उसूल में लाओ। ये हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है, ये उनकी खुद की आदत थी। बाहर जाते थे जब बिल्कुल अकेले थे, बीबी खदीजा गुजर गई, घर में सिर्फ छोटी बेटी ही रह गई बीबी फातिमा, तो बाहर जाते वक्त फातिमा को कहते थे फातिमा लख्ते जिगर, मेरे जिगर के टुकड़े, मैं बाहर जा रहा हूँ या मैं फलानी जगह जाता हूँ। अपनी ये आदत बनाओ, घर वालों को कह के जाओ, और जब भी घर से बाहर निकलो तो उस वक्त भी बिस्मिल्लाह कहो। और जो घर वाले जो रहते हैं, जब उनको कहा जाए कि हम बाहर जाते हैं तो घर वाले दुआएं करते हैं। माँ दुआ करती है, बीवी दुआ करती है, बहन दुआ करती है, बेटी के कोई भी घर में होते हैं तो हम कहते हैं अल्लाह बेली। इस्लाम ने सिखाया फी अमान अल्लाह, अल्लाह की अमान में जाओ, तो उसको हम कहते हैं अल्लाह बेली, कि अल्लाह तेरे साथ होवे। घर रिखियन दे बधाइयों, मैं उस पाठ के ऊपर से आपको ये चीजें बता रहा हूँ। देखो हमारे गिनानों के अंदर कैसे कैसे नुक्ते मौजूद हैं। हम तो गिनान क्यों पढ़ते हैं? टाइम किल करने के लिए, लेकिन हकीकत ये नहीं होनी चाहिए। गिनान खुद एक वाइज है, गिनान जो है वो वाइज है। जहाँ मिशनरी मुहैया नहीं होते वहाँ गिनानों के ऊपर ध्यान लगाने से हमें वाज जैसा मजा आता है। घर रिखियन दे बधाइयां, मोमनों के घर में बधाइयां हैं, बरकतें हैं। बाहर जाते हैं तो पूछ के कह के जाते हैं, और जब घर पे आते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपने घर में अंदर आने से पहले भले तुम्हारा खुद का घर है, लेकिन दरवाजे को नॉक करके आओ ताकि पता लगे कि कोई आ रहा है। और कभी कोई दिखा नहीं तो कहो मैं आ गया हूँ माँ, मैं आ गया हूँ बेटा, मैं आ गया हूँ, तो वो लोग भी खुश होते हैं। बाहर निकलो तो खुदा ताला को याद करो, 3, 4, 5 दफा सलवात पढ़ के अपने घर से बाहर निकलो। मौला की तरफ से फरिश्ते आपके बॉडीगार्ड बनेंगे, बलाएं दफे दूर हो जाएंगी, छोटे मोटे काम जल्दी हो जाएंगे। अपने ख्यालों और कामों के अंदर मौला तुम्हें बरकत और सक्सेस देगा। इस तरह से अपने घर से बाहर निकलो। और कभी कोई पूछे कब आओगे तो उनको कहो
انشاءاللہ 1 گھنٹے کے بعد آؤں گا، انشاءاللہ فلانے وقت میں آؤں گا. ہم نے ان شبدوں کو کبھی سمجھا نہیں اور ہم نے ان شبدوں کو یوں ہی ایک آڑ کے طور پہ رکھ دیا. کسی آدمی کو کبھی نہیں آنا، کسی آدمی کو وعدہ پرومس نہیں کرنا، کسی آدمی کو جھل دے کے چلے جانا ہے تو ہم کہتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ کا مطلب نہیں آئے گا، یہ نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ کا مطلب اگر خدا کو منظور ہوا، ارے تم خدا کے پاس جب کرو گے تو انشاءاللہ تمہاری منظوری خدا کی منظوری ہوگی. نیک بندوں کی باتیں تو خدا قبول کرتا ہے. وہ رحمت کرنے والا بادشاہ بے حساب رحمتیں کرتا ہے. اپنے من کو اچھا کر کے انشاءاللہ کا لفظ کہو، انشاءاللہ میں ایسا کہوں گا. اور جب آپ کا کوئی کام پورا ہو گیا، جب آپ کو کوئی خوشی کی خبر سنی، آپ کا دل بڑا خوش ہوا یا آپ کسی کا وکھان کرنا چاہتے ہیں تو کہو ماشاءاللہ کیسے اچھے ہو، ماشاءاللہ کیسا خوبصورت بچہ ہے، ماشاءاللہ تم کتنے علم والے ہو، ماشاءاللہ تم کیسے جوان ہو، ماشاءاللہ تم کیسے ایسے ہو. یہ ہمارے لفظ ہیں. انشاءاللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بسم اللہ، الحمدللہ، شکر اللہ، یہ وہ لفظ ہیں کہ جو ہمیں ہماری ساری چالو زندگی کے اندر، روز کے جیون کے اندر ذکر کے طور پہ بھی کام آتے ہیں، خدا کی مدد کے طور پہ بھی کام آتے ہیں. جو امام کے پیار کرنے والے ہیں امام کی چھتر چھایا میں رہتے ہیں. امام کی چھتر چھایا میں ایسے آدمی کو کوئی خراب سپنا نہیں آئے گا، ایسے آدمی کے نزدیک کوئی خراب روحانی نہیں آئے گی. اسی طرح سے لاکھوں کروڑوں روحانیاں کہ جو روحانیاں اس دنیا سے گزر چکی ہیں اور ان کی گتی نہیں ہوئی، یا وہ بہت لو کلاس کی روحانیاں تھی اور کوئی کارن سر مولا نے ان کو نہ تو واپس دنیا کے اندر بھیجا اور نہ ان کو کوئی اوپر جانے کی رضا ملی، تو وہ لو قسم کی روحانیاں ایک سزا اور پنشمنٹ کے طور پہ اس ایٹماسفیئر میں گھومتی ہیں. مگر ان کو شہروں میں آنے کا حکم نہیں. ایسی روحانیاں شہروں میں، گاؤں میں یا ایسی نیک جگہوں پہ جیسے کہ جماعت خانے، مندر، مسجد، جہاں کہیں بھی مذہب کی باتیں ہوتی ہیں، چاہے کوئی بھی مذہب ہوئے، وہ روحانیاں وہاں نہیں آ سکتی. یا جہاں نیک لوگ، عابد لوگ حاضر ہوتے ہیں وہاں نہیں آ سکتی. اس قسم کی روحانیاں حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ عام طور پہ جنگلوں میں رہتی ہیں، اور جنگلوں میں رہنے وجہ سے نبی نے ایک یہ بھی فرمایا کہ کبھی بھی تم جنگل میں مسافری کرو تو تم کو پیشاب یا سنڈاس کرنا ہوئے تو کبھی بھی دن ہوئے یا رات ہوئے جھاڑ کے نیچے کبھی نہیں بیٹھنا، کبھی نہیں بیٹھنا. اوپن کھلی جگہ پہ جاؤ جہاں اوپر آسمان ہوئے، کسی سائے کے نیچے نہیں. رسول فرمایا، جب لوگوں نے پوچھا یا نبی کیوں، تو فرمایا ہو سکتا ہے کہ بہت سی ایسی روحانیاں جو جنات میں سے ہیں یا ابگتیا جیووں میں سے ہیں اس درخت کے اوپر قیام کرتی ہوں. اس لیے درختوں کے نیچے پانی پیشاب کرنا منع ہے. رات کے وقت درختوں کے نیچے سونا بھی نہیں چاہیے. اسی طرح سے نبی صاحب فرمایا کہ ایسا مکان کہ جو مکان 2 برس تک بند رہا ہے، ان 2 برسوں کے اندر اس کے اندر کوئی گیا نہیں، جھاڑو نکالی نہیں گئی اور اس مکان میں 2 برس تک بتی بھی نہیں بنائی گئی، فرمایا اس مکان میں مت رہو، کیونکہ ایسی روحوں نے، جنات وغیرہ نے اس پہ قبضہ کر لیا ہے، اس مکان میں مت جاؤ. تو اس طرح کی بہت سی روحانیاں، بہت سے جرمز، بیکٹیریا، بیماریاں پھیلانے والی چیزیں، ایسی بے حساب آفتیں بلائیں گھوم رہی ہیں. ان آفتوں بلاؤں میں سے کون بچا سکتا ہے؟ خدا کے سوا کوئی نہیں. اس کے لیے آج میں نے آپ کو جو اوپننگ کے اندر چیزیں کہی کہ گھر سے باہر نکلو تو مولا کو یاد کرو، گھر والوں کو کہہ کے جاؤ، رستے میں چلتے چلتے صلوات پڑھو. مولانا حاضر امام صلوات اللہ علیہ نے بیت الخیال کے فرمانوں میں فرمایا ہے کہ 5 بجے جب تمہاری بندگی پوری ہو جائے، 4 اور 5 کے درمیان،
تو باقی کوئی بھی وقت سارا دن تم کوئی بھی خدا کے نام کا ذکر کرتے رہو، یا اللہ کہو، یا علی کہو، یا وہاب کہو، صلوات پڑھو، پیر شاہ کہو، کوئی بھی نام لے کے اپنے مولا کے ساتھ سبند جوڑو۔ جب مولا کے ساتھ سبند جوڑو گے تو بہت سے فرشتے تمہارے اوپر سلام کریں گے۔ رسول فرمایا تینے دیو لوگ پرنام کرے، دیو لوگ یعنی فرشتے، تم کو وہ پرنام کریں گے، سلام کریں گے۔ تو وہ جو 33 کروڑ دیوتا کی میں بات کر رہا تھا، وہ 33 کروڑ فرشتے جنہوں نے دنیا کے اندر گئے 4 یگوں کے اندر 40 لاکھ برس کے اندر اپنے سچے اعتقاد سے صراط المستقیم ست پنتھ کے اوپر چل کے، اپنے زمانے کے نور کی اوڑکھان پہچان کر کے، اپنے زمانے کے نبی کی تابعداری کر کے گئے 40 لاکھ برس کے اندر جو لوگ گزر گئے وہ 33 کروڑ تھے، اور ان کو خدا نے فرشتوں کا درجہ عطا کیا۔ ان کو ہم نے 33 کروڑ دیوتا کہا۔ دیوتا کا لفظ جو ہے وہ پراکرت ہے، سنسکرت ہے، یعنی فرشتے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ہندو ہو گئے دیوتا کا نام لینے سے۔ خدا کا نام پاک ہے، سبحان پاک ہے، اللہ پاک ہے۔ جب ہم اس کا نام لیتے ہیں ہماری گندگی دور ہوتی ہے۔ جتنا زیادہ نام لیتے ہیں اتنا ہمارے دل پاک صاف ہوتے ہیں۔ اے یارا شہزادی داری سیوک جوگا جوگ جسم من کے جنیل دڑوئی بھائی۔ مولا کے سیوا کرنے والے یعنی اس کی خدمت کرنے والے، عبادت کرنے والے، دیداری ہر زمانے کے اندر ہوتے ہیں، ہر زمانے میں، اور انہی کو جس ملتا ہے، کامیابی ملتی ہے، سکسیس ملتی ہے کہ جن کو یہ بھید مل جاتا ہے۔ کون سا بھید؟ ہر وقت مولا کو یاد کرنا، یہ بھید ہے، یہ بھید ہے۔ امام سلطان محمد شاہ فرماتے ہیں ہم سے ہمیشہ ہر دکھ میں ہم کو یاد کرو، ہم تمہارے نزدیک ہیں، اور یہ تو قرآن میں فرمایا ہے کہ تمہاری شہرت سے بھی زیادہ نزدیک ہوں۔ دور نہیں دیکھڑیا جن دور کری جانیا تینا کاج نہ تیدھا ایک جیو چندوں نے سورج پاون نے پانی مارا گرسم تول نہ کوئی ایک جی ہو جی پون، پانی، چاند، سورج جو قدرت کی طاقتیں ہیں، پھر فرمایا میرے مولا جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ کبھی کسی دکھی آدمی کو دیکھو، چاہے کوئی بھی قوم کا ہوئے، تو پہلے تو شکر کرو کہ خدا نے ایسا دکھی تم کو نہیں بنایا، اور پھر اس کے لیے دعا مانگو، یا مولا تو رحم و کرم کرنے والا رحیم ہے، میری عاجزی ہے، اس کے اوپر رحم کر، اس کی گناہ بخش دے۔ کوئی بھی ہو، ارے کسی جانور کو بھی دکھی حالت میں دیکھو تو اس کے لیے بھی دعا مانگو۔ حضرت امام فرمایا اپنے مذہب کے اوپر مستقیم رہو۔ دیکھو یہ میں آپ کو مذہب سکھا رہا ہوں، خالی یالی پیشا کی تسبیحاں نکال لینا یہ کوئی مذہب نہیں۔ 6 مہینے اللہ میرے آج 6 مہینے میری آج کی اس باتوں کو سن کے، اور وہ میری خود کی بنائی ہوئی باتیں نہیں ہیں،
इमामों पीरों की बनाई हुई है, नबियों की बातें हैं जो मैं आज के सामने कर रहा हूँ। 6 महीने करके देखो, लाभ नहीं होवे तो छोड़ देना, मगर 6 महीने ऐसा करके देखो, सारा दिन कुछ न कुछ मौला के नाम का रटन करते रहो। जब हम उसका नाम लेते हैं हमारी गंदगी दूर होती है। जितना ज्यादा नाम लेते हैं इतना हमारे दिल पाक साफ होते हैं। काम करो, साइकिल चलाओ, मोटर चलाओ, बस में बैठो, गिनान बोलो, अली अली करो, अल्लाह अल्लाह करो, सलवात पढ़ो, मौला को याद करो, हर वक्त उसको याद करो, एक पल भी उसको भूलो नहीं। आप जितना याद करोगे उससे ज्यादा मौला आपका जिक्र करता रहेगा। मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती दे, नेक उम्मीदें पूरी करे, बदियां बुराइयां दूर करे, बलाएं आफतें दफा करे, फरमान बरदार मोमन बनाए, अपनी पनाह छतर छाया में रखे, आपके दिलों को अपने नूर से भर देवे, दस्तुन सुकरीत में पूरा करे, इबादत बंदगी में मशगूल रखे। मौलाना हजर इमाम जमातों कुनबों में इत्तेफाक मोहब्बत देवे। मौलाना हजर इमाम दीन दुनिया में आपको हमेशा आबाद करे, अपना जहार बातुन दीदार इनायत करे।